वेलकम टू माय डेली गोस्ट स्टोरी चैनल। पिछली किस्त में आपने देखा कि हमजा और अरसलान किसी तरह हवेली से निकल तो आए, मगर जाते जाते ज़ैनब ने कहा था, तुम बच जाओगे मगर तुम्हारा साया नहीं बचेगा। और फिर रात को हमजा के कमरे में एक साया खड़ा था जो हमजा की शक्ल का था, मगर आंखें सियाह थीं। अब कहानी वहीं से शुरू होती है। मैंने चीख मारी तो मेरी आवाज़ जैसे मेरे गले में ही दब गई। कमरे में मुकम्मल अंधेरा था, सिर्फ खिड़की से आती चांदनी रोशनी फर्श पर एक पतली लकीर की तरह पड़ रही थी। और उसी रोशनी में मैंने उसे वाज़ेह देखा। वो साया बिल्कुल मेरी ही शक्ल का था, मेरे ही जैसे बाल, मेरे ही जैसे कपड़े, मेरे ही जैसे हाथ। मगर फ़र्क सिर्फ ये था कि इसके चेहरे पर एक अजीब सी मुस्कुराहट थी और आंखें मुकम्मल सियाह। वो मेरे करीब आया और बहुत धीमी आवाज़ में बोला, डर क्यों रहे हो हमजा, मैं तो तुम ही हूँ। मैंने कांपते हुए कहा, तुम कौन हो? वो हंसा, मैं तुम्हारा साया हूँ जो ज़ैनब ने छीन लिया था, और अब मैं आज़ाद हूँ। मेरी टांगें कांपने लगें। मैंने बिस्तर से उतरकर पीछे हटने की कोशिश की मगर मेरा जिस्म सुन्न हो गया था। साया आहिस्ता आहिस्ता चलते हुए मेरे बिल्कुल सामने आ गया। इसने अपना हाथ बढ़ाया और मेरे माथे को छुआ, और जैसे ही इसकी उंगली मेरे माथे पर लगी, मुझे लगा जैसे मेरी यादें कोई खींच रहा हो। मेरे जहन में अचानक अजीब मनाजिर आने लगे। मैंने देखा, मैं खुद नहीं, कोई और हूँ। मैं एक अंधेरी जगह में खड़ा हूँ। मेरे सामने बहुत से लोग बंधे हुए हैं, और मैं उन पर हंस रहा हूँ। मैंने घबरा कर खुद को पीछे खींचा और चीखा, ये किया है, ये मैं नहीं हूँ। साया मुस्कुराया, ये तुम्हारा दूसरा चेहरा है हमजा, जो तुमने कभी नहीं देखा, अब देखोगे। उसी लम्हे कमरे में एक ठंडी हवा चलने लगी, पर्दे हिलने लगे, और दरवाज़ा खुद ब खुद बंद हो गया। मैंने कांपते हाथों से दरवाज़ा खोलने की कोशिश की, मगर दरवाज़ा नहीं खुल रहा था। साया हंसा, अब तुम नहीं निकल सकते, जैसे अरसलान नहीं निकल सकता था। मैंने चौंक कर कहा, अरसलान कहाँ है? वो तो मेरे साथ आया था। साया हंसा, अरसलान तो तुम्हारे साथ आया था, मगर तुम्हारे साथ वापस नहीं आया। मेरा दिमाग घूम गया, क्या मतलब? वो तो मेरे साथ था। साया आहिस्ता आहिस्ता मेरे करीब आया और बोला, तुम्हें याद नहीं? फिर इसने उंगली उठाकर मेरे सर की तरफ इशारा किया, और अचानक मेरे जहन में वो लम्हा आया जब हम हवेली से बाहर भाग रहे थे, और मैंने अरसलान का हाथ पकड़ा था। लेकिन वो हाथ अरसलान का नहीं था, वो ठंडा हाथ, जले हुए गोश्त वाला हाथ। मैंने चीख कर कहा, नहीं नहीं, ऐसा नहीं हो सकता। साया बोला, अरसलान वहीं रह गया था, तुम जिसे साथ लेकर आए, वो मैं था। मेरी आंखों में आंसू आ गए। नहीं अरसलान। साया मेरे कान के पास आया और सरगोशी की, तुम्हारे दोस्त की रूह अब उसी दरवाजे के पीछे है, और अब तुम्हारी बारी है। उसी लम्हे मेरे कमरे की दीवार हिलने लगी, फर्श पर दरार पड़ गई, और बिल्कुल वैसा ही काला दरवाज़ा मेरे कमरे में जाहिर हो गया। वही दरवाज़ा जो हवेली में था। दरवाजे पर लिखा था, आखिरी वादा। मैं कांप गया। साया बोला, चलो हमजा, अब तुम्हें वापस जाना होगा, वहाँ जहाँ सब कुछ शुरू हुआ। मैंने कहा, मैं नहीं जाऊँगा। साया हंसा और अचानक इसकी आवाज़ बदल गई। अब वो आवाज़ ज़ैनब की थी। तुम नहीं जाओगे तो तुम्हारी माँ जाएगी। मेरा जिस्म ठंडा पड़ गया। मेरी माँ। अचानक मेरे मोबाइल की घंटी बजी। मैंने मोबाइल उठाया, स्क्रीन पर अम्मी का नंबर था। मैंने कांपते हाथों से कॉल रिसीव की, अम्मी। लेकिन दूसरी तरफ अम्मी की आवाज़ नहीं थी, वही टूटी फूटी हंसी थी। और फिर ज़ैनब की आवाज़, आखिरी दरवाजे तक आओ, वरना तुम्हारी माँ की चीखें सुनने के लिए तैयार रहो। कॉल कट गई। मैं ज़मीन पर बैठ गया, मेरे हाथ कांप रहे थे। साया बोला, चलो, अब तुम्हारे पास वक्त कम है। मैंने डायरी उठाई जो दादा की थी। मैंने जल्दी से इसमें सफ़हात पलटने शुरू किए। एक सफ़े पर लिखा था, ज़ैनब को ख़त्म करना है तो इसकी कब्र तलाश करो।
اور اس کے اصل جسم کو جلا دو، ورنہ وہ ہر نسل سے ایک انسان لے جائے گی۔ میں نے آنکھیں پھیلا دیں، اس کی قبر؟ سایہ بولا، قبر اسی حویلی کے نیچے ہے۔ میں نے فیصلہ کر لیا۔ میں نے ارسلان کے گھر فون کیا، مگر کسی نے فون نہیں اٹھایا۔ میں سمجھ گیا، ارسلان واقعی واپس نہیں آیا۔ میں نے بائک نکالی اور رات کے اندھیرے میں حویلی کی طرف روانہ ہو گیا۔ راستے میں بارش شروع ہو گئی، ہوا چیخ رہی تھی، اور میرے پیچھے ہر موڑ پر مجھے لگ رہا تھا کہ کوئی میرے پیچھے بیٹھا ہے۔ جب میں حویلی کے سامنے پہنچا تو وہ حویلی پہلے سے زیادہ خوفناک لگ رہی تھی۔ اس کے دروازے خود بخود کھل گئے، جیسے وہ میرا انتظار کر رہی ہو۔ میں اندر داخل ہوا، اور اندر داخل ہوتے ہی میرے پیچھے دروازہ بند ہو گیا۔ حال میں وہی جھولا تھا، لیکن اب وہ تیز تیز ہل رہا تھا، اور پھر حال کے کونے سے آواز آئی، حمزہ تم آ گئے۔ میں نے ڈائری مضبوطی سے پکڑ لی۔ میں نے کہا، میں زینب کو ختم کرنے آیا ہوں۔ ہنسی گونجی، اور چھت سے ایک کالا دھواں نیچے اترا، اور وہی عورت ظاہر ہو گئی۔ زینب، اس نے کہا، مجھے ختم کرو گے؟ تم تو خود میرے حصے ہو۔ میں نے چیخ کر کہا، تم بے گناہ تھیں، مگر اب تم ظالم بن چکی ہو۔ زینب کی آنکھوں سے خون بہنے لگا۔ اس نے چیخ کر کہا، میں نے ظلم نہیں کیا، میں نے انصاف لیا ہے۔ زمین ہلنے لگی، اور فرش پھٹ گیا، ایک سرنگ کھل گئی، نیچے سے روحوں کی چیخیں آ رہی تھیں۔ زینب نے کہا، نیچے آؤ، اپنی ماں کو بچانا ہے تو۔ میں نے اللہ کا نام لیا اور سرنگ میں اتر گیا۔ نیچے اندھیرا تھا، پھر اچانک مجھے ایک روشنی نظر آئی، اور اس روشنی میں نے اپنی ماں کو دیکھا۔ وہ زنجیروں میں بندھی ہوئی تھیں، اور ان کے پاس ارسلان بھی بندھا ہوا تھا۔ ارسلان کا چہرہ زرد تھا، آنکھیں بند تھیں۔ میں چیخا، امی! امی نے کمزور آواز میں کہا، حمزہ واپس چلے جاؤ، یہ شیطان ہے۔ زینب کی آواز آئی، اب فیصلہ کرو، اپنی ماں یا اپنے دوست؟ میں نے کہا، میں دونوں کو لے کر جاؤں گا۔ زینب ہنسی، نہیں، یہاں قانون ہے، ایک قربانی۔ میں نے ڈائری نکالی اور چیخا، قربانی نہیں ہوگی، تمہاری قبر جلے گی۔ زینب اچانک خاموش ہو گئی۔ اس نے غصے سے کہا، تمہیں قبر کا کیسے پتا؟ میں نے کہا، دادا نے سب لکھا ہے۔ زینب چیخی اور سرنگ کی دیواروں پر خون پھیل گیا۔ تبھی زمین کے ایک کونے میں ایک پرانی قبر نظر آئی۔ وہاں ایک ٹوٹی ہوئی تختی تھی جس پر لکھا تھا، زینب بی بی۔ میرا دل دھڑکنے لگا۔ میں نے جیب سے ماچس نکالی، لیکن تبھی سایہ میرے سامنے آ گیا۔ وہی میرا سایہ۔ اس نے میرا ہاتھ پکڑ لیا، اور بولا، تم اسے نہیں جلا سکتے۔ میں چیخا، تم کون ہو؟ سایہ بولا، میں تمہارا اندر کا اندھیرا ہوں، اور میں زینب کے ساتھ ہوں۔ تبھی مجھے سمجھ آیا، یہ صرف زینب نہیں، میرا سایہ بھی دشمن بن چکا ہے۔ میں نے زور سے اپنا ہاتھ چھڑا اور قبر کے قریب بھاگا۔ زینب چیخی، روک دو اسے، روحیں میری طرف دوڑیں۔ میں نے قبر پر ماچس جلائی، لیکن عین اسی وقت کسی نے میرے ہاتھ پر زور سے کاٹا، اور ماچس زمین پر گر گئی۔ میں نے دیکھا، ارسلان کی آنکھیں کھلی ہوئی تھیں، لیکن وہ ارسلان نہیں تھا، اس کی آنکھیں بھی سیاہ تھیں۔ وہ بولا، حمزہ تم بہت دیر کر چکے ہو۔ میں پیچھے ہٹ گیا، میری ماں رونے لگیں، اور زینب نے کہا، اب تمہارا وقت ختم۔ اسی لمحے سرنگ کے اوپر سے کسی نے زور سے دروازہ توڑا، اور ایک آواز آئی، حمزہ پیچھے ہٹو۔ میں نے اوپر دیکھا، وہ میرے دادا تھے، لیکن دادا تو مر چکے تھے۔ یہ کون تھا؟ وہ شخص نیچے اترا اور بولا، میں تمہارے دادا کا چھوٹا بھائی ہوں، اور میں نے یہ سب روکنے کے لیے زندگی بھر تیاری کی ہے۔ اس کے ہاتھ میں ایک پرانا تعویذ تھا۔ اس نے تعویذ قبر پر پھینکا، ایک زوردار دھماکہ ہوا، زینب چیخی، اور قبر کے اندر سے آگ نکلنے لگی۔ زینب کی چیخیں پورے زیر زمین پھیل گئیں، لیکن زینب ہارنے والی نہیں تھی۔ وہ میری طرف لپکی، اور چیخی، تم مجھے جلا دو گے، مگر تمہاری روح میرے پاس رہے گی۔ میں نے آنکھیں بند کیں، اور بس ایک ہی جملہ بولا،
या अल्लाह बचा ले। पार्ट 4 में पता चलेगा कि क्या हमजा अपनी मां को बचा पाया, क्या अरसलान वापस आया, और क्या ज़ैनब ख़त्म हुई या नहीं। अगर आपको ये कहानी पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन लाजमी दबाएं ताकि आपको अगली खौफनाक कहानी का नोटिफिकेशन फ़ौरन मिल जाए।